बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ऐसे लगता है गेम अली अमीन गंडापुर के हाथ से भी निकल चुकी है। मिर्जा अफरीदी भारी पड़ चुके हैं। तहरीक इंसाफ के नजरियाती कारकुनान और इस वक्त की लीडरशिप आमने सामने आ चुकी है और सोशल मीडिया पर जो इस वक्त अपनी राय का इजहार किया जा रहा है, खास तौर पर इस वक्त जो मामला है वो आइंदा 24 से 48 घंटे के अंदर मजीद ख़राब होने जा रहा है। और इमरान खान से अगर मुलाकात नहीं होती तो फिर इसका इम्पैक्ट जो है वो क्या होगा, उस पर हम बात करेंगे। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने भारत की बड़ी बेइज्जती एक किस्म की है। एक ऐसी स्टेटमेंट दी है जिससे पाकिस्तान के नैरेटिव को बड़ी तकवीत पहुंची है। आलमी एयर शो मुनक़द हुआ है और पाकिस्तान एयरफोर्स के JF-17 ने मैदान मारा है। ये खबर क्या है, इस पे भी हम बात करते हैं, लेकिन एक दो खबरें और आपके सामने रखनी है। एक खबर जो इस वक्त बहुत ज़्यादा डिस्कस हो रही है वो ये है कि पाकिस्तान के जो सिविल आर्म फोर्सेस हैं, यानी विंग के हुकूमत वजारत दाखिला के सिविल आर्म फोर्सेस विंग की क़यादत के लिए किसी रिटायर्ड या हाज़र सर्विस मेजर जनरल की तकर्री पर गौर कर रही है। ये मोहसन नकवी ने खबर दी है, आज डॉन ने इसको छापा है। अब इसके अंदर अगर पुलिस भी आती है और बाकी जो सिविल जो फोर्सेस हैं वो अगर आती हैं तो इसके असरात बड़े दुर्रस होंगे, बड़े आगे जाएंगे और इस पर बड़ी डिस्कशंस भी होंगी और बहुत मामलात लाजमी बात है बिगड़ने का खदशा इस लिहाज से ज़रूर है कि ये एक डिस्कशन का मौजू होगा। दूसरी तरफ जो हमजा शहबाज हैं वो इस वक्त शरीफ ख़ानदान के अंदर आपको बग़ैर एक्टिव नज़र नहीं आते, चूँकि वो ख़बरों की जीनत नहीं बनते। और मरीम नवाज़ और हमजा ये अगली नस्ल है शरीफ ख़ानदान की जिनको इक़्तिदार के अंदर रखना है। तो इस मरतबा मरीम नवाज़ जो है उनका चूँकि होल्ड है, तो एक पर्सनैलिटी जो आपस के अंदर मामलात हैं, शायद इसकी बुनियाद पे या एक ही पहले उसको ज़्यादा तशहीर दी जाए, उस पर वर्किंग की जाए और दूसरे को फिर जो है वो मैदान में उतारा जाए। तो ऐसा ही हुआ है। अब वज़ीर आज़म हाउस के अंदर जो हमजा शहबाज हैं उनके दो करीबी साथी इमरान गुराया और सबगतुल्ला सुल्तान को वज़ीर आज़म हाउस के पब्लिक अफेयर्स यूनिट में तैनात किया गया है। ये आज खबर दी है माजिद निज़ामी साहब ने, जो इंतहाई आम है। शरीफ ख़ानदान मरी अपनी रहशगाह पे मौजूद है और मज़ाफ़ात में जो उनका अपना यानी महल है वहाँ पे आज उन्होंने डिनर करना है और आपस के अंदर मुशावरत भी करनी है। शहबाज शरीफ और बाकी मरियम नवाज़ समेत शरीफ ख़ानदान वहाँ पे इकट्ठा हुआ है। इस हवाले से भी लाजमी बात है कि उनके लिए मरी की पहाड़ियाँ बड़ी सूट करती हैं और वहाँ बड़े मियाँ साहब को वो जगह बड़ी पसंद है, तो लिहाजा वहाँ पे वो उनकी आम मीटिंग होने जा रही है। अच्छा, पाक फ़िज़ाइया के हवाले से ये खबर आई है कि मार्का हक में भारतीय फ़िज़ाइया को सबक सिखाने वाले पाकिस्तान के JF-17C ब्लॉक 3 तैयारे का एक बड़ा उसको एजाज़ मिला है और ये रॉयल इंटरनेशनल एयर टैटू शो 2025 बरतानिया के अंदर मुनक़द हुआ। रॉयल इंटरनेशनल एयर टैटू शो में पाकिस्तानी फ़िज़ाइया ने C-130 ने पहली पोजीशन हासिल की है। पाकिस्तान फ़िज़ाइया के तैयारे 130 को यहाँ पे ट्रॉफ़ी दी गई और ये आलमी शोहरत याफ्ता एयर शो बरतानिया में मुनक़द हुआ है और इसके स्पिरिट ऑफ द मैट इसके अंदर JF-17C ब्लॉक 3 ट्रॉफ़ी से नवाजा गया है। ये अवार्ड तैयारों की शानदार परवाज़ और तकनीकी महारत की इतराफ़ के अंदर दिए गए। अच्छा, अगली जो खबर है उस खबर का ताल्लुक सदर डोनाल्ड ट्रंप के साथ है। ट्रंप आपको इल्म है कि एक ऐसी शख्सियत है जिनको अनप्रडिक्टेबल कहा जाता है, लेकिन जो भी गिदड़ सिंगी दी गई है उसके मुताबिक जो पाकिस्तान ने उनको नोबल इनाम की तजवीज़ रखी, उसके बाद वो अभी तक नाच रहे हैं, अभी तक वो खुश हैं और नज़रिए के बुनियाद पर बनने वाली 2 रियासतों ने ही उनको अमन नोबल इनाम देने के लिए जो है वो नामजद किया है। अच्छा, अब यहाँ पे उन्होंने जो एक स्टेटमेंट जारी की है
اس نے بھارت کا سارا پردہ مزید فاش کر دیا، یعنی مور لگا دیا۔ پاکستان کا تو شروع سے یہ موقف ہے کہ پاکستان جو ہے اس نے بھارت کے طیارے گرائے ہیں، لیکن بھارت کے وزراء نے آگے پیچھے کر کے سٹیٹمنٹ کو انڈورس کیا ہے، لیکن آفیشلی اس کو قبول نہیں کیا۔ لیکن اب جو ہے وہ ڈونلڈ ٹرمپ نے جب یہ کہا ہے کہ انہوں نے اپنے دورہ صدارت میں بھارت اور پاکستان کے درمیان جنگ کو جو ہے وہ تجارتی دباؤ کے ذریعے روکا ہے، اور اس کے ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ دونوں ممالک کے درمیان حالات انتہائی کشیدہ ہو چکے ہیں اور 5 لڑاکا طیارے بھارت کے جو ہے وہ تباہ کیے جا چکے تھے۔ اب یہاں پہ انہوں نے بھارت کا نام نہیں لیا، تو وہاں بھارتی کچھ ایسے لوگ ہیں جو تاثر دے رہے ہیں کہ پاکستان کے طیارے گرا دیے۔ بھئی یہ تو بحث ہی نہیں ہے، پاکستان کا طیارہ گرتا تو آپ کا ابھی تک جو گودی میڈیا ہے وہ آرام سے بیٹھا رہتا۔ معاملہ آپ کے طیاروں سے ریلیونٹ ہے اور آپ اس کو جھوٹ کا سہارا دینا چاہتے ہیں، تو اس سے جو آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ مودی جس چیز کو چھپانا چاہتے ہیں ان کی بڑی انسلٹ ہوئی ہے۔ اور دوسرا، آج وزیر دفاع نے باقاعدہ یہ بتا دیا ہے، خواجہ آصف نے، کہ کسی قسم کی کوئی اطلاع نہیں ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ پاکستان کا وزٹ کرنے جا رہے ہیں، اور اس کا بعد لوگوں کے حوالے سے یہ دعویٰ ہے کہ کوئی اس کے امکان نہیں ہے۔ ہاں، اگر وہ ان ملکوں کے اندر کسی ملک کے دورے پر آئے تو پھر امکان بن سکتا ہے، اور عموماً جو امریکی صدر آتے ہیں وہ بھارت ایک دن اور رات کے لیے آتے ہیں، اور پاکستان میں 3-4 گھنٹے کے لیے ان کا راستے میں سٹے ہوتا ہے۔ اب اس کو دیکھیں گے کہ کوئی اس طرح کی پاسبلٹی فیوچر کے اندر ممکن ہے آ جائے۔ اچھا، اب دوسری طرف جو تحریک انصاف ہے اس کی جو لڑائی ہے وہ بڑی شدید ہو گئی ہے، اور عرفان سلیم اور ان کے جو ساتھی عائشہ بانو اور باقی، وہ مکمل طور پر اس وقت جو ہے وہ میدان میں ہے، وہ ہٹنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ وہ کہتے ہیں ہم میدان میں کھڑے ہیں، ہم نظریاتی لوگ ہیں، ہم ان نشستوں کا سودا نہیں ہونے دیں گے، اور اگر ہمیں کوئی ہمارے امیدواروں کو خریدنا ہے کسی نے، تو وہ کہتے ہیں بھئی پھر بھی ہمیں ان لوگوں کو ایکسپوز ہونے دینا چاہیے تھا تاکہ نیکسٹ اسمبلی کے اندر ان کا بھرم ٹوٹتا، اور اس کے بعد نئے لوگوں کو ہم ٹکٹ دیتے۔ تو آپ نے ان سب کو جنہوں نے غداری کرنی تھی یا کر سکتے تھے، یا ممکن ہے کوئی نہ کرتا، تو ان سب کو بھی آپ نے چھپا دیا ہے، اور یہ معاملہ ہے۔ اور ساتھ انہوں نے کہا کہ عمران خان کا جو نظریہ ہے اس سے یہ بغاوت ہوگی، یعنی مرزا افریدی اس وقت گنڈا پور اور پوری ٹیم پہ بھاری پڑے ہوئے ہیں، یعنی اتنا بڑا بوجھ ہے۔ وہ کہتے ہیں محسن نقوی صاحب کی پارٹی سے ہیں، تو اگر وہاں سے مجبوری ہے تو یہ اور جو صورتحال ہے وہ تحریک انصاف کی لیڈرشپ کے لیے گھمبیر ہے۔ لیکن میرا خیال ہے وہ اپنے طور پر ہر مرتبہ ہمیں کسی ادارے کو بلیم جو ہے وہ نہیں کرنا چاہیے خواہ مخواہ۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہر مرتبہ مرزا افریدی اپنے دولت کے بل بوتے پر وہ سینیٹر بن جاتے ہیں، جیسے بھی بنتے ہیں، جس کی سپورٹ تو ایم پی ایز ہی ووٹ دے رہے ہوتے ہیں۔ تو لہٰذا اس معاملے کے اندر اب ایک ہی آپشن ہے، یا تو گنڈا پور اور وہ مرزا افریدی کا ٹکٹ واپس لیا جائے، اور مشال یوسف زئی کے معاملے پر بھی شدید اختلافات ہیں۔ اچھا، دوسری طرف جو ہے وہ یہ ہے کہ یہ لوگ جو ہے انہوں نے اپنا ریکارڈ یعنی احتجاج ریکارڈ کروا لیا ہے، بھرپور مزاحمت کی ہے سوشل میڈیا پر۔ پی ٹی آئی کے جو ورکرز ہیں ان کی بڑی اکثریت وہ اس وقت ان نظریاتی جو سینٹ کے امیدوار ہیں، یعنی سلیم صاحب، ان کے ساتھ ہے۔ لیکن ڈسپلن کا تقاضا یہ ہے، چونکہ دعویٰ یہ کیا گیا کہ عمران خان جو ہے انہوں نے منظوری دی۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ عمران خان کو بیرسٹر سیف جیسا مشکوک آدمی اس کے علاوہ کسی کو ملنے بھی نہیں اس طرح سے دیا گیا۔ ان کے سامنے وہ بات بعد میں بہنیں بھی ملی ہیں، ان کے سامنے وہ چیز ہی نہیں آئی۔ تو یہ سارا معاملہ اتنا پر اسرار اور گول مول ہوا ہے کہ اس کی وجہ سے اب چونکہ گنڈا پور جو ہے انہوں نے بہت سارا خرچہ یہ بتایا جا رہا ہے، دعویٰ کیا جا رہا ہے وہ آلریڈی مرزا افریدی سے کرا چکے ہیں۔ یہ جتنے لوگ قیدی تھے، کسی کے گھر میں مدد کرنی تھی، اور جو کہا جاتا تھا کہ گنڈا پور جیب سے کر رہے ہیں، تو وہ دراصل جیب سے نہیں کر رہے تھے۔ یا تو یہ فیصل کریم جو ہے وہ فیصل امین وہ تسلیم کر لے، تو اگر وہ کر رہے تھے تو آخر یہ مجبوری کیا ہے؟ اب اس معاملے پر ایک ایسا بندہ جو مذمت کر کے
बगैर पार्टी से निकल चुका था, और ठीक है मजबूरी हो सकती है, उसने कोई पार्टी की मुखालफत कहीं पर नहीं की, तो उसके लिए अपने जो वर्कर्स हैं उनको करना ये समझ से बालातर एक तो करार दिया जा रहा है। लेकिन दूसरी तरफ जो दलील है वो ये है कि भाई इससे हमारे हाथ से ये सीटें भी निकल जाएंगी, हमारे लिए शदीद मुश्किलात होंगी और हमें सियासत करनी है। तो सियासत के मैदान के अंदर हम सियासी अंदाज के अंदर ही लय दे करके मामलात को करेंगे और उसके ज़रिए ही जो चीज़ें हैं वो आगे बढ़ाएंगे तो उसके अंदर फ़ायदा होगा। इमरान खान की रिहाई की तहरीक पस मंज़र में चली गई है। इस सारी बहस के मबैन हालांकि हरीपुर के अंदर आज बड़ा अच्छा ये जलसा नुमा कन्वेंशन हुआ है। इसी तरह आलिया हमजा वो पंजाब में बड़ी एक्टिव हैं। तो इस वक्त कोई असद कैसर जैसा बंदा, कोई दो चार जो सीनियर है वो दरमियान में मामलात क्लियर करें। मुझे ऐसे लगता है कि कल 2 मरतबा मीटिंग हुई है, यानी जिस तरह बताया गया है खैबर पख्तूनख्वा वज़ीर आला हाउस के अंदर, शायद कोई चूँकि जो अंदाज है गंडापुर साहब का सख्त बात करने का, अगले को जेर करने का, कोई उससे मज़ीद तलखी के अंदर इजाफा हुआ है। बहरहाल ये तकसीम होना तहरीक इंसाफ को बहुत नुकसान देगा और मैं तो ज़ाती तौर पर समझता हूँ कि जब ये दावा किया जा रहा है कि इमरान खान ने टिकट तकसीम किए हैं तो पार्टी के डिसिप्लिन को इन लोगों को फॉलो करना चाहिए। बेशक उनको बड़ी हमायत मिल रही है, पार्टी के डिसिप्लिन को तोड़ेंगे तो पार्टी का भी नुकसान होगा और कल को बहुत सारा सियासी नुकसान ओवरऑल भी होगा। पाकिस्तान जिंदाबाद।